बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 3 अप्रैल 2023 रोज़ सोमवार 12 रमज़ान बमुताबिक 1444 हिजरी सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब की खबरें हासिल करना चाहते हैं तो इन्फो टीवी को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें। आपको मिलेंगी यहाँ पर बहुत सी ठंडी खबरें आज के न्यूज़ बुलेटिन में भी शामिल हैं, तो वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। दमाम में मस्जिद से बाहर निकलते हुए हमसाये को चाकू के वार से ज़ख्मी कर दिया, मुल्ज़म गिरफ्तार। सऊदी अरब के शहर दमाम में सऊदी कैप्टन पायलट हसन अल-गामदी को उनके हमसाये ने चाकू से हमला करके ज़ख्मी कर दिया। अल अरेबिया नेट के मुताबिक पुलिस ने सोशल मीडिया पर मामला सामने आने पर कार्रवाई की और मुल्ज़म को गिरफ्तार कर लिया। पुलिस ने बयान में कहा कि यह वाक़या बाहमी झगड़े का नतीजा था। पुलिस ने हमला आवर को इब्तदाई कार्रवाई के बाद पब्लिक प्रोसिक्यूशन के हवाले कर दिया। वाज़ेह रहे कि मशरक़ी दमाम में एक मस्जिद में नमाज मगरिब के बाद एक शख्स ने अपने पड़ोसी को चाकू घोंप कर वो ज़ख्मी कर दिया था। ज़ख्मी होने वाले हसन अल-गामदी ने अपने ट्विटर अकाउंट पर बताया था कि वह नमाज मगरिब अदा करने के बाद मस्जिद से बाहर निकले तो उनके हमसाये ने चाकू से हमला कर दिया था। सोशल मीडिया पर वो सार्फिन ने सख्त रद्द-ए-अमल का इज़हार करते हुए हमला आवर के खिलाफ सख्त कार्रवाई पर जोर दिया है। सऊदी अरब, अमारात और दीगर ओपेक प्लस ममालिक का तेल की पैदावार में रज़ाकाराना कमी का ऐलान। सऊदी अरब तेल पैदा करने वाले दीगर मुल्कों के साथ मिलकर मई से 2023 के आखिर तक तेल की पैदावार में रज़ाकाराना तौर पर रोज़ाना 5 लाख बैरल कमी करेगा। मुत्तहिदा अरब अमारात ने भी रोज़ाना 1,44,000 बैरल तेल कम निकालने का फैसला किया है। रूस के नायब वज़ीर आज़म ने कहा कि रूस भी रज़ाकाराना कटौती में तोसी करेगा। कुवैत, ओमान, इराक और अलजायर ने भी कहा कि वो इस मुद्दत के दौरान तेल की पैदावार में रज़ाकाराना कमी करेंगे। सऊदी अरब में बुलंदोबाला पहाड़ के किनारे इफ्तार दस्तरख्वान। सऊदी अरब के जज़ान रीजन में सियाहती गार्ड और फोटोग्राफर बसाम अल-फीफी ने फीफा पहाड़ी सिलसिले के एक मुनफरद मकाम पर इफ्तार दस्तरख्वान की अक्सबंदी का मुनफरद तजर्बा सोशल मीडिया पर शेयर किया। अल अरेबिया नेट के मुताबिक बसाम अल-फीफी ने बताया कि मैं फीफा रीजन में टूरिज़म टूर ऑपरेट करता हूँ। मेहमानों के एक ग्रुप के लिए इफ्तार का अहतमाम फीफा पहाड़ के इंतहाई मुनफरद मकाम पर किया। मेहमानों ने मुकामी रवायती लिबास भी पहना और वो इस तजर्बे से लुत्फ़ अंदोज़ हुए। एतदाल और टेलीग्राम ने इंतहा पसंदी पर मबनी 60 लाख से ज़्यादा मवाद हटा दिया। सऊदी अरब के आलमी मरकज़ बराए इंसदाद इंतहा पसंद नज़रियात और टेलीग्राम ने 2023 की पहली से माही में इंतहा पसंदी पर मबनी 60 लाख से ज़्यादा डाटा है उसको हटा दिया। सऊदी प्रेस एजेंसी SPA के मुताबिक एतदाल और टेलीग्राम के इश्तराक से 1 जनवरी से 31 मार्च तक शिद्दत पसंद नज़रियात को फ़रोग़ देने वाले और उनसे ताल्लुक़ रखने वाले मवाद को हटाया गया है और मजमूई तौर पर 1840 चैनल्स को बंद किया गया है। सफाई कारकुनान को धूप से बचाने के लिए छतरी मुतारफ। सऊदी शहरी बदर असीरी ने सफाई कारकुनों को धूप से बचाने के लिए मुतहर्रिक छतरी मुतारफ करवाई है। सबक वेबसाइट के मुताबिक शहरी की सजात को खलीजी ताउन कौंसिल में दर्ज कर लिया गया है और बदर असीरी ने कहा कि सफाई कारकुनों के लिए तैयार की जाने वाली छतरी वज़न में काफ़ी हल्की और इस्तेमाल में आसान है। छतरी को कई तरीक़ों से इस्तेमाल किया जा सकता है, इसे बंद भी किया जा सकता है। उन्होंने कहा कि हम उम्मीद रखते हैं कि कंपनियाँ और इदारे इस अहम ईजाद को अपनाएंगे और इसे वसी पैमाने पर इस्तेमाल भी करेंगे। 5 मज़ीद पेशों की सऊदीज़ेशन और सऊदीज़ेशन उसकी पाबंदी करने वाले प्राइवेट शोबे के लिए मराहत का ऐलान। वज़ारत इंसानी वसाइल और समाजी तरक्की की वजारत ने प्रोफेशन और सरगर्मियों के एक नए ग्रुप की सऊदीज़ेशन का ऐलान किया है। जो पेशे इसमें शामिल हैं इसमें प्रोजेक्ट मैनेजमेंट है, बायर है, सेलर है, माल बर्दारी की सरगर्मियों के लिए खिदमात फराहम करने वाले आउटलेट्स हैं और फ्रेट ब्रोकर्स हैं। सऊदीज़ेशन में ख़वातीन की सजावट और सिलाई की सरगर्मियों के जो आउटलेट्स हैं वो भी शामिल हैं, बशर्ते कि ये उनकी सऊदी लड़के और लड़कियों के लिए ज़्यादा हौसला अफजा और नतीजा खेज जॉब्स की मार्केट उनको मुलाजमत के मौके हैं वो फराहम करें। प्रोजेक्ट मैनेजमेंट जो प्रोफेशन है जिसकी सऊदीज़ेशन है उसमें प्रोजेक्ट मैनेजमेंट मैनेजर है, प्रोजेक्ट मैनेजमेंट एक्सपर्ट है। वज़ारत बल्दियात, देही अमूर और हाउसिंग के ताउन से और ये 2 फैसला है वो 2 मराहिल में नाफिज किया जाएगा। पहला मरहला वो 35% सऊदीज़ेशन के साथ होगा और दूसरा इस्टेब्लिशमेंट में मुलाजमीन की कुल तादाद का 40% जो कि 3 या उससे ज़्यादा कारकुनान को मुलाजिम रखते हैं और कम से कम सैलरी वो 6,000 रियाल मुकर्रर की गई है। सेल्स के पेशों में शामिल हैं सेल्स मैनेजर, इंटरनल सेल्स एंड कस्टमर सर्विसेज मैनेजर और पेटेंट एक्सपर्ट, मार्केटिंग सेल्स एक्सपर्ट और प्रिंटर और कॉपियर सेल्समैन, कंप्यूटर सेल्स पर्सन और इसके अलावा सेल्स रिप्रेजेंटेटिव, रिटेल सेल्स मैनेजर, होलसेल मैनेजर और कमर्शियल एक्सपर्ट, सेल्स एक्सपर्ट और इसके अलावा जो माल बरदार सरगर्मियाँ और फ्रेट ब्रोकर्स के लिए खिदमात फराहम करने वाले आउटलेट्स में जो 14 सरगर्मियाँ हैं उसको वजारत ट्रांसपोर्ट और लॉजिस्टिक और पब्लिक ट्रांसपोर्ट अथॉरिटी के ताउन से वो मुकामी किया गया है। और
وزارت بلدیات دیہی امور اور ہاؤسنگ کے تعاون سے ٹیکنیکل پروفیشنز میں 10 یا اس سے زیادہ خواتین ورکرز کو ملازمت دینے والے آؤٹ لیٹس کے لیے تکنیکی پیشوں میں ایک خاتون ورکر کا ہونا ضروری ہے۔ کئی مہینوں تک منظر سے غائب رہنے کے بعد سیکیورٹی اور آگاہی مہم کے نتیجے میں ریاض شہر میں رمضان کے مہینے کی آمد کے ساتھ ہی بھیک مانگنے والے جو ہیں پھر سے نظر آنے لگے ٹریفک لائٹس وغیرہ پر، ٹریفک سگنلز پر، اور یہ بات جو ہے اخبار 24 کے ایک فیلڈ مشاہدے کے دوران جو ہے وہ سامنے آئی ہے، اور کچھ عینی شاہدین نے بھی جو ہے اس بارے میں کہا ہے کہ اس سال ٹریفک لائٹس پر جو ہے بیکاریوں میں زیادہ تر خواتین ہیں، اور یہ بات قابل ذکر ہے کہ رمضان کا مہینہ شروع ہونے سے چند دن پہلے ہی سگنل پر جو ہے وہ بھیک مانگتے نظر آنے لگی ہیں، اور جیسا کہ پتہ چلتا ہے کہ ان کی واپسی پچھلے سالوں کے مقابلے میں محتاط تھی، کیونکہ وہ شہر کے مرکز سے دور اور جو ہے محلوں میں ٹریفک سگنلز کے درمیان اور مختلف ٹائمنگز میں جو ہے خاص طور پر جو ہے ناشتے کے اوقات اور دن کے مختلف اوقات میں ایسا کرتے ہیں، یا رات اور وہ سگنل پر 1 سے 2 گھنٹے تک رہتے ہیں۔ انسداد جو گداگری قانون ہے اس میں یہ کہا گیا ہے کہ جو بھی بھیک مانگنے کا عمل کرے گا، اکسائے گا، اسے اتفاق کرے گا، دوسروں کی مدد کرے گا، اسے بھی سزا دی جائے گی، 6 ماہ سے زیادہ کی قید یا 50,000 ریال یا جرمانہ یا دونوں سزائیں بھی بیک وقت دی جا سکتی ہیں۔ دریا کے کمشنر منصب سے سبکدوش، شاہی فرمان جاری۔ خادم حرمین شریفین شاہ سلمان بن عبدالعزیز نے شاہی فرمان جاری کر کے دریا کے کمشنر شہزادہ احمد بن عبداللہ کو منصب سے سبکدوش کر دیا۔ شاہ سلمان نے فہد الرشید کو ریاض رائل اتھارٹی کی سربراہی سے مستعفی کر کے کابینہ میں وزیر کے رتبے پر مشیر مقرر کر دیا۔ سعودی عرب میں غیر ملکیوں کے ملکیتی مویشی اور اونٹ 5 ماہ میں سعودی عرب سے نکالنے کا حکم۔ سعودی عرب کی وزارت ماحولیات، پانی اور زراعت نے غیر سعودیوں کی ملکیت والے اونٹوں اور مویشیوں کے مالکان کو یاد دہانی کرائی ہے کہ وہ مویشیوں کو اپنے ملکوں میں لے جانے کے لیے دی گئی مدت کو سامنے رکھیں اور اگلے 5 ماہ کے اندر مویشیوں کو اپنے ملکوں میں لے جائیں۔ سعودی پریس ایجنسی کے مطابق وزارت زراعت نے غیر سعودی ملکیت کے حامل اونٹوں اور دوسرے مویشیوں کے مالکان اور چراہوں سے کہا ہے کہ وہ مویشیوں کو ان کے ملکوں میں لے جانے کے لیے دی گئی مدت کے اندر مویشی لے جائیں۔ اردن کے ولی عہد کی عمرے کے لیے سعودی عرب آمد۔ اردن کے ولی عہد شہزادہ الحسین بن عبداللہ ثانی عمرے کے لیے جو ہے وہ سعودی عرب پہنچے ہیں۔ سرکاری خبررساں ایجنسی ایس پی کے مطابق جدہ کے کنگ عبدالعزیز ایئرپورٹ پر بکہ ریجن کے نائب گورنر شہزادہ بدر بن سلطان بن عبدالعزیز نے ان کا خیر مقدم کیا۔ اس موقع پر جدہ کے میئر صالح الترکی، مکہ مکرمہ گورنریٹ کے پولیس ڈائریکٹر صالح الجابری، جدہ میں اردن کے قونصل جنرل جعفر محمد جعفر اور مکہ مکرمہ میں رائل پروٹوکول آفس کے ڈائریکٹر احمد بن ظافر موجود تھے۔ ریاض میں کسوہ پروجیکٹ کے تحت 50,000 ملبوسات کا عطیہ۔ ریاض میں منعقد ہونے والے کپڑوں کے ایک بڑے خیراتی منصوبے کسوہ پروجیکٹ میں جو ہے 50,000 سے زیادہ کپڑے اور اس سے متعلقہ اشیاء عطیہ کی گئی ہیں۔ عرب نیوز کے مطابق کسوہ پروجیکٹ کے تحت ملبوسات اور اس سے متعلقہ اشیاء کی تیسری عطیہ مہم کا اہتمام سعودی عرب کے 13 مختلف مقامات پر کپڑے کی مارکیٹوں میں کیا گیا۔ یہ خیراتی تقریب ریاض کی پرنس سلطان یونیورسٹی کے طلباء کی جانب سے نبادر کلب کے تعاون سے منعقد کی گئی۔ سعودی عرب میں اتوار کو سونے کے ریٹ میں اضافہ ریکارڈ۔ سعودی گولڈ مارکیٹ میں اتوار 2 اپریل کو کاروبار کے آغاز پر سونے کے ریٹ میں اضافہ دیکھا گیا۔ سعودی عرب میں سب سے زیادہ 21 کیرٹ سونا استعمال ہوتا ہے، اس کی قیمت 207.85 ریال رہی۔ 24 کیرٹ 1 گرام سونا 237.54 ریال، جبکہ 22 کیرٹ 217.75 ریال اور 18 کیرٹ 178.16 ریال میں فروخت کیا جاتا رہا۔ اس کے بعد بات کرتے ہیں آج کے ریال کے ریٹ کے بارے میں۔ آپ کو بتاتے ہیں سعودی عرب کے مختلف ٹرانزیکشن سینٹرز پر جو ہے ریال ریٹ کے بارے میں۔ آج پاکستان کے لیے فوری بینک دے رہا ہے 74 روپے 60 پیسے، ایس ٹی سی پے دے رہا ہے 74 روپے 64 پیسے، تحویل اراضی دے رہا ہے 74 روپے 55 پیسے، ویسٹرن یونین دے رہا ہے 74 روپے 92 پیسے، اور منی گرام دے رہا ہے 74 روپے 84 پیسے، ٹیلی منی دے رہا ہے 74 روپے اور 70 پیسے۔ انڈیا کے لیے فوری بینک دے رہا ہے 21 روپے 46 پیسے، ایس ٹی سی پے 21 روپے 44 پیسے، تحویل اراضی 21 روپے 50 پیسے، ویسٹرن یونین 21 روپے 53 پیسے، منی گرام 21 روپے 48 پیسے، انجاز بینک 21 روپے 46 پیسے دے رہا ہے۔ یہ تمہارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ اب مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔